बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपका? मैं उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह अल्लाह के रहमत से आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर हुई हूँ। आज मैं आपको बताऊँगी नामा ईमाल को भर देने वाला वजीफ़ा। सातों आसमान और सातों ज़मीनें अगर एक पल्ले में रख दिए जाएँ क़यामत के दिन, तो एक पलड़ा भी भरेगा नहीं, इतना बड़ा तराजू होगा। लेकिन कौन से अमाल है कि पलड़ा भर जाएगा? सबसे पहला अमल मैं आपको बताती हूँ, वो है तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जिस तौहीद के लिए अल्लाह ताला ने अंबिया को भेजा दुनिया में, जिस तौहीद की वजह से इंसान की ना दुनिया में निजात ना आखिरत में निजात, जिस तौहीद को आम करने के लिए अल्लाह पाक ने अंबिया को दुनिया में भेजा। क़यामत का दिन होगा, लंबी हदीस है, प्लीज़ सारी सुनिएगा, फिर आपको इस बात का इल्म होगा कि आदमी की कोई नेकी भी नहीं निकलेगी। वो सोचेगा कि मारा गया हूँ मैं, बस अब कुछ नहीं हो सकता। अल्लाह ताला की तरफ से उस आदमी को कहा जाएगा, परेशान नहीं होना, एक नेकी हमारे पास तेरी है। अल्लाह पाक, वो कौन सी नेकी है? फरिश्ता उस वक़्त वो नेकी लेके आएगा। क्या लेके आएगा? एक छोटा सा कार्ड लेके आएगा। उस पे लिखा क्या होगा? ला इलाहा इल्लल्लाह। वो आदमी सोचेगा कि इतने गुनाहों का अंबार और ला इलाहा इल्लल्लाह का छोटा सा मुआजना कैसे करेगी? सारी बुराइयों के रजिस्टर एक पलड़े में होंगे। जब उस कार्ड को जिस पे लिखा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह रखा जाएगा, तो सारी बुराइयों के पलड़ा जो होगा वो ऊपर उठ जाएगा और ला इलाहा इल्लल्लाह वो भारी होगा। उसके इस कार्ड की वजह से, इस कलमे की वजह से नेकियों का पलड़ा भारी हो जाएगा और अल्लाह ताला फरमाएंगे, इसको जन्नत में ले जाओ। सुभान अल्लाह। मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि ज़िंदगी के अंदर तौहीद में कभी फ़र्क ना आने देना। तुम्हारे टुकड़े कर दिए जाए, तुम्हें जला दिया जाए, लेकिन तौहीद पर कंप्रोमाइज़ नहीं करना। तौहीद तो मेरी और आपकी दुनिया और आखिरत की कामयाबी का राज है। और ये बात प्यारे बहन भाइयों समझनी चाहिए जो कुरान पाक ने कह दी है। अपनी तौहीद को खालिस करते हैं। अल्लाह ने दो इनाम रखे हैं, फितरी अमल, कौली अमल। अमन की नेमत अल्लाह मियाँ देता ही उसको है जिसकी तौहीद खालिस होती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कसरत के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करें। उठते बैठते, चलते फिरते, कोई भी काम में बिज़ी हो या फारिग हो तो अपना मामूल बना लें कि ला इलाहा इल्लल्लाह ये पढ़ते रहा करें। हदीस कहती है कि सबसे अफजल जो ज़िक्र है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी कसरत के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो 99 उसकी जो मुसीबत होती हैं वो सारी अल्लाह ताला ख़त्म फरमा देते हैं। हदीस को फिर याद कीजिए, सातों आसमानों और सातों ज़मीनों को अगर पलड़े में रखी जाए, पलड़ा नहीं भरेगा। ये मुस्लिम की रवायत है, जो रब के फैसले पे राज़ी होके जिस हाल में अल्लाह पाक ने रखा है, खुश होके कह देता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरी ही तारीफ़ है, तू ही तारीफ़ के लायक है। जो अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, क़यामत के दिन तराजू के दोनों अल्लाह जुल जलाल भर देंगे नेकियों के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल दुआ भी अल्हम्दुलिल्लाह है। तो जहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह कसरत से पढ़ा करो, वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द भी ना भूलिए। तीसरा अमल बहुत ही छोटा है, वो है सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये दो कलिमात अल्लाह जुल जलाल को बहुत ही प्यारे हैं। ये अल्फाज बहुत ही हल्के हैं। नामा ईमाल में क़यामत के दिन बहुत ही वज़नी होंगे। कौन से कलिमात हैं? सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अकेला सुबहान अल्लाह कहने से अल्लाह पाक जन्नत में एक दरख्त लगाता है
اور جب سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کہتے ہیں تو جنت میں اللہ تعالیٰ پھلدار درخت لگاتا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ اور سبحان اللہ العظیم کثرت کے ساتھ پڑھا کریں۔ اللہ پاک کا ذکر انسان کے نامہ اعمال کو نیکیوں سے بھر دے گا، دنیا میں بھی سکون ملے گا اور آخرت میں بھی۔ اللہ پاک نے اگر انسان کے دل میں سکون رکھا ہے تو صرف اللہ کے نام لینے سے، اللہ کا ذکر کرنے سے یہ ممکن ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں چوتھا عمل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسن اخلاق قیامت کے دن سب سے بھاری ہوگا۔ جو انسان کے نامہ اعمال میں حسن اخلاق کے بعد نرم گفتگو، اچھی گفتگو، عدل و انصاف کی گفتگو، بلکہ اخلاق یہ ہے کہ حلال کی تلاش کرو، حرام سے بچ جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے پیارا وہ ہوگا، سب سے زیادہ قریب میرے وہ ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہوگا۔ جو شخص حرام کھاتا ہے، جو شخص حلال کی طلب کرتا ہی نہیں، وہ انسان بہت ہی خسارے میں ہوگا، اللہ کا ناپسندیدہ انسان ہے وہ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہت بڑی کامیابی اس کے اندر جس کے اندر یہ 5 چیزیں آ گئی، اور اتنی بھاری عمل ہے یہ قیامت کے دن۔ وہ 5 چیزیں کون سی ہیں؟ نمبر 1 لا الہ الا اللہ، نمبر 2 سبحان اللہ، الحمدللہ واللہ اکبر۔ جو شخص یہ کہے کہ تمام مومن مرد اور عورت کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، جنت الفردوس میں جگہ دے، اور آدم سے لے کے اب تک جو مومن مرد اور عورتوں کے لیے دعا کرتا ہے قیامت کے دن، اس کا پلڑا بھی بھاری ہوگا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، دعا کیا کریں اپنے لیے بھی، مومن بہنوں کے لیے بھی، مومن بھائیوں کے لیے، تاکہ اس دعا کے نتیجے میں ان کی بھی خیر خواہی ہو اور فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، عزیز بہن بھائیوں، کوشش کریں جو میں نے بتایا ہے آپ کو، زیادہ سے زیادہ اس کا اذکار کریں تاکہ قیامت والے دن شرمندگی نہ ہو، قیامت والے دن ہمارا پلہ بھاری ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے سائے میں رکھے اور ہمیں بخش دے، آمین۔ اگلی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پیاری پیاری احادیث اور پیارے پیارے وظیفوں کے ساتھ میں حاضر ہوں گی۔ میرے پیارے ناظرین جو میرے چینل پہ نئے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اور سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔